बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा हजूर अकरम सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आकर अर्ज गुजार हुए, या रसूल अल्लाह, ये खदीजा जो आपके पास खाना लेकर आ रही हैं, जब आपके पास आए तो उन्हें कहिए कि अल्लाह पाक ने उन्हें सलाम भेजा है और उन्हें मेरा भी सलाम कहिए। फिर उन्हें जन्नत में मोतियों के महल की बशारत दे दीजिए, जिसमें ना कोई शोर होगा और ना ही कोई आजमाइश। नाजरीन गिरामी, हजरत सैयदा खदीजा ही वो पहली हस्ती हैं जिन्हें जन्नती महल की बशारत दी गई और खुद अल्लाह पाक ने सलाम भेजा। कुरान पाक में सबसे पहले आपको ही उम्मुल मोमिनीन के लक़ब से पुकारा गया। आपने सबसे पहले हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की। आपका सिलसिला नसब अपने वालिद गिरामी ख्वैल्द बिन असद से 4 सिलसिलों और वालिदा जनाब फातिमा बिनते ज़ायदा से 6 सिलसिलों के बाद नबी मुकर्रम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिल जाता है। बचपन ही में आप वालिद के साया शफकत से महरूम हो गईं और फिर वालिदा भी एक जंग में मारी गईं, तो आपने अपने वालिद का तिजारत का काम संभाल लिया। बीबीसी की एक दस्तावेजी फिल्म में मौर्रिख बेटनी ह्यूज का कहना था कि उन्हें खुद अपने तौर पर दुनिया में आगे बढ़ना आता था। हकीकत में उनकी कारोबारी जहानत ने ही उन्हें इस रास्ते पर डाला जिसने आगे चलकर दुनिया की तारीख बदल दी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह से पहले हजरत खदीजा का शुमार मक्का के चंद बड़े ताजरों में होता था, क्योंकि आपके पास तजारत के लिए 80,000 ऊंटों की कसीर तादाद मौजूद थी। इन्हीं ऊंटों पर हजरत खदीजा का सामान शाम, मिस्र, यमन के अलावा दीगर बहुत से मुल्कों में जाता था, जिससे आपको बहुत नफा होता था। यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स में इस्लामी तारीख की एसोसिएट प्रोफेसर फौजिया बोरा के मुताबिक हालांकि हजरत खदीजा की दौलत का एक बड़ा हिस्सा उन्हें विरासत में मिला था, लेकिन खुद उनकी कोशिशों से उनका कारोबार बहुत वसी हुआ था। आपके किरदार के बारे में मक्का वाले कस्में खाया करते थे और आपको ताहिरा के लकब से पुकारा जाता था। फिर उन्हें एक ऐसे शख्स के मुतालिक मालूम हुआ कि जिनके बारे में लोगों का कहना था कि वो बहुत ईमानदार और मेहनती हैं। आपने उन्हें पैगाम भेजा कि मेरे तजारती काफिले की सरबराही करें। चनाचे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मान गए। आपने हजूर अकरम को तजारती कारोबार में शरीक किया और कई मर्तबा अपना सामान तजारत देकर बरूने मुल्क भेजा। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजराना हिकमत, दयानत, सदाकत, मेहनत और आला इखलास से इतनी मुतासिर हुई कि आपने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी का पैगाम भिजवा दिया, जिसको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बड़ों के मशवरे से कबूल फरमा लिया। हजरत खदीजा से शादी के बाद पैगंबर इस्लाम को अपने मकसद के लिए जबरदस्त इस्तेकाम और माशी मदद मिली। मुस्लिम इंस्टीट्यूट ऑफ लंदन की प्रोफेसर रानिया हाफिज कहती हैं, समाजी तनाजुर में अगर देखें तो आपको उस वक्त के हालात को भी जहन में रखना होगा। वो एक कसरते अजवाज वाला मुआशरा था। उस जमाने में ज्यादातर मर्दों की कई बीवियां हुआ करती थीं, लेकिन जब तक हजरत खदीजा जिंदा रहीं, पैगंबर इस्लाम ने दूसरी शादी नहीं की। प्रोफेसर फौजिया बोरा के मुताबिक जब पैगंबर इस्लाम ने तबलीग शुरू की तो मक्का के मुआशरे में उनकी बहुत मुखालफत हुई, क्योंकि मुख्तलिफ खुदाओं की इबादत करने वाले मुआशरे में वो एक खुदा को मानने का पैगाम दे रहे थे। इस मौके पर हजरत खदीजा ने वो हमायत और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जिसकी पैगंबर इस्लाम को अशद जरूरत थी। बेटनी हुज कहती हैं कि अगले 10 साल तक हजरत खदीजा ने अपने खानदानी ताल्लुकात और अपनी दौलत के जरिए अपने शोहर की भरपूर मदद की। हजरत आयशा सिद्दीका बयान फरमाती हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी भी हजरत खदीजा का जिक्र फरमाते तो उनकी खूब तारीफ फरमाते। आप फरमाती हैं कि एक दिन मैं गुस्से में आ गई और मैंने कहा, आप सुरख रुखसारों वाली का तज़किरा बहुत ज्यादा करते हैं, हालांकि अल्लाह तबारक व तआला ने उससे बेहतर औरतें उसके नेमुल बदल के तौर पर आपको अता फरमाई हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझे उससे बेहतर बदल अता नहीं फरमाया
فرمایا وہ تو ایسی خاتون تھی جو مجھ پر اس وقت ایمان لائیں جب لوگ میرا انکار کر رہے تھے اور میری اس وقت تصدیق کی جب لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے، اپنے مال سے اس وقت میری ڈھارس بندھائی جب لوگ مجھے محروم کر رہے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس سے اولاد عطا فرمائی جبکہ دوسری عورتوں سے مجھے اولاد عطا فرمانے سے محروم رکھا۔ الطبقات الکبریٰ جلد 1 صفحہ نمبر 92 پر حضرت سیدہ خدیجہ کی سخاوت کا واقعہ کچھ اس طرح لکھا ہے کہ ایک دفعہ عرب میں شدید قحط پڑا تو حضرت حلیمہ سعدیہ حضرت خدیجہ کے پاس تشریف لائیں۔ جب سیدہ کائنات نے دیکھا کہ ان کے شوہر کی رضائی والدہ تشریف لائی ہیں تو آپ نے انہیں 40 بکریاں اور 1 اونٹ تحفے میں دے دیا۔ حضرت علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم نے فرمایا کہ حضرت مریم علیہ السلام اپنے زمانے کی سب سے بہترین خاتون تھیں اور اسی طرح اپنے زمانے کی سب سے بہترین عورت حضرت خدیجہ ہیں۔ یہ حدیث متفقہ علیہ ہے۔ حضرت سیدہ خدیجہ نے حضور اکرم سے شادی کے بعد 25 سال گزارے اور آپ نے اپنی زندگی کے آخری دنوں میں بھی اسی طرح اسلام کی اور نبی آخر الزماں کی خدمت کی جیسے انہوں نے پہلے دنوں میں کی تھی۔ اعلان نبوت کا 10ویں سال سن 619 7 رمضان المبارک کو آپ شدید بیمار ہوئیں اور 3 دن بیمار رہنے کے بعد 10 رمضان المبارک کو آپ نے وفات پائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب آپ کی وفات کا علم ہوا تو آپ شدید غمگین ہوئے۔ آپ نے حضرت خدیجہ کی نماز جنازہ اس لیے نہیں پڑھائی کیونکہ اس وقت تک نماز جنازہ کا شرعن آغاز نہ ہوا تھا، لیکن روایات میں لکھا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود حضرت خدیجہ کی قبر میں اترے اور پھر حضرت سیدہ خدیجہ کو اپنے ہاتھوں سے قبر میں لٹایا اور وہاں ہی کھڑے ہو کر دعائے خیر فرمائی۔ ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ نے 65 سال کی عمر میں اس دنیا فانی سے پردہ فرمایا اور مکہ کے مشہور قبرستان جنت المعلی میں آپ کی قبر مبارک ہے۔ بخاری کی حدیث نمبر 3607 میں روایت ہے کہ اپنی پیاری زوجہ حضرت خدیجہ کے وصال کے بعد جب بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بکری ذبح کرتے تھے تو اس کا گوشت حضرت خدیجہ کی ملنے والی عورتوں کے گھر ضرور بیچتے تھے۔ جب کوئی آپ سے پوچھتا کہ آپ کی اب اور بھی ازواج ہیں تو حضور اکرم جواب فرمایا کرتے، خدیجہ کی محبت مجھے عطا کی گئی ہے۔ ایک جنگ کے بعد جب مکہ مکرمہ والوں نے اپنے قیدیوں کا فدیہ بھیجا تو حضرت زینب بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ابو العاص کے فدیے میں مال بھیجا جس میں حضرت خدیجہ کا وہ ہار بھی تھا جو انہیں حضرت خدیجہ کی طرف سے جہیز میں ملا تھا جب ابو العاص سے ان کی شادی ہوئی تھی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس ہار کو دیکھا تو فرط غم سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل بھر آیا اور آپ پر بڑی رقت طاری ہو گئی اور فرمایا اگر تم لوگ مناسب سمجھو تو اس یعنی حضرت زینب کے قیدی کو چھوڑ دیا جائے اور اس کا مال یعنی میری بیوی کا ہار بھی اسے واپس دے دیا جائے۔ لوگوں نے اسبات میں جواب دیا تو حضور اکرم نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمین پر 4 خطوط کھینچے اور دریافت فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو کہ یہ کیا ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا نہیں، یہ تو اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنت کی بہترین عورتیں ہیں جو کہ حضرت خدیجہ بنت خویلد، حضرت فاطمہ بنت محمد، آسیہ بنت مزاحم زوجہ فرعون اور حضرت مریم بنت عمران ہیں۔ اللہ کریم ہماری ماؤں بہنوں کو حضرت خدیجہ الکبریٰ کی سیرت طیبہ پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاک آل سے بے پناہ محبت عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔